अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाज सहतो हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, आज जो एक गैर मुतवक्का ख़बर आई वो ख़बर ये थी कि मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा शहबाज शरीफ के फ़र्जंद हमज़ा शहबाज की लाहौर हाई कोर्ट में ज़मानत हो गई। और ऐसी भी और बहुत सी छोटी मोटी ख़बरें आ रही हैं जिनसे लग रहा है कि खान सरकार के लिए मुश्किलात न सिर्फ बढ़ रही हैं बल्कि लगता ऐसा है कि खान सरकार की नैया बीच भंवर फंस गई है। गुफ्तगू इस मौजू पे करेंगे। गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। अगर अब सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीलॉग्स देखें, आपको पसंद आते हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो नाज़रीन, इमरान खान की हुकूमत के लिए जो मुश्किलात हैं वो तो बढ़ती जा रही हैं। सिर्फ हुकूमत के लिए मुश्किलात नहीं, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि सिस्टम भी जाम होता जा रहा है। मिसाल के तौर पर एक सिस्टम ये था कि इलेक्शन अगर ये करवा रहे हैं तो इलेक्शन इतने कंट्रोवर्शियल हो जाते हैं और भोंडे तरीके से धांधलियाँ होती हैं, पकड़ी जाती हैं, लोग अगवा हो जाते हैं, प्रिजाइडिंग अफसर अगवा हो जाते हैं, जो ब्यूरोक्रेसी होती है वो फंक्शनल नहीं होती, इलेक्शन कमीशन के आवाज़ को नहीं सुना जाता, तो ये इलेक्शन का प्रोसेस भी जाम हो जाता है। फिर सेनेट का इलेक्शन आ जाए तो घबरा जाते हैं और घबराने के बाद ये पहले से ऑर्डिनेंस जारी करते हैं, फिर असेंबली में जाने की कोशिश करते हैं। अब और जो मनपसंद तरीका है उसको अपनाने के लिए फिर अदालतों को इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। मरीम नवाज़ ने आज भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि अदालत उज़्मा को और इमरान खान ये तासुर नहीं देना चाहिए और ये तासुर नहीं कायम होना चाहिए कि अदालत उज़्मा इमरान खान के रेस्क्यू के लिए आ रही है। ये बहुत सीरियस मामला है। अदालत उज़्मा में भी ये सेनेट का वोट जो है वो ओपन वोट के वसीले हो या सीक्रेट बेल्ट के वसीले हो, वो फैसला आज भी नहीं हो पाया। समाअत कल तक मुलतवी हो गई है। अटॉर्नी जनरल ये बरमला कह चुके थे पहले कि आज तक जो आज की कार्रवाई थी, अगर ये फैसला नहीं हुआ तो फिर मामला ये होगा कि शायद सेनेट के इलेक्शन 3 मार्च को ना हो सके। लेकिन अब ज़ाहिर है फिर फैसला मुलतवी हो गया है। लेकिन आज जो चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स किए हैं उनमें उन्होंने कहा है कि आइन का आर्टिकल 2 to 6 क्लियर है और ये उसके तहत इलेक्शन जो है वो होने हैं ओपन वोट के तहत। लेकिन उन्होंने कहा है कि हम उस पर देख रहे हैं मामले को। ये मामला उससे लग रहा है कि न सिर्फ इमरान खान की हुकूमत आके फंस गई है बल्कि उससे ये सारा सिस्टम आगे नहीं जा रहा है और वो फंस के बैठ गए हैं। ये सूरत हाल काफ़ी तशवीशनाक है। फिर सूरत हाल ये हो रही है कि मुख्तलिफ़ जगहों पे जो इमरान खान के लिए मसाइल हैं वो भी बढ़ रहे हैं, शदीद मसाइल बढ़ रहे हैं। जैसे हमने ज़िक्र किया कि सेनेट के इलेक्शन से कुछ दिन पहले, और टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, उसमें हमज़ा शहबाज का बाहर आ जाना गैर मामूली बात भी है। और पिछले दिनों ये बातचीत भी होती रही थी कि कुछ मामला किस तरफ बढ़ रहे हैं, उस पस मंज़र में भी इसको देखा जा रहा है। लेकिन अब मरीम नवाज़ ने जो उनकी ज़मानत का केस, जब ज़मानत मंजूर हुई तो उसके मौके पर उन्होंने जो कहा कि हमज़ा बाहर आ जाएंगे तो एक जो होते हैं वो 11 होते हैं और हम मिल के मियाँ साहब का यानी नवाज़ शरीफ साहब का बयानिया आगे बढ़ाएंगे और उसकी बयानिया की जीत हो रही है। तो ये भी तय हो गया कि हमज़ा शहबाज अगर आएंगे तो वो क्या करेंगे, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब के बयानिया को तो किसी ने स्पेस नहीं दिया और नवाज़ लीग समझती है कि उनके लिए रास्ता ही ये बच गया है कि वो अपना ये जो है मियाँ नवाज़ शरीफ का बयानिया बढ़ाए। फिर 2 दिन के बाद जो मामला होना है, इस्लामाबाद में वर्कर्स कन्वेंशन और पार्टी की जनरल काउंसिल मुस्लिम लीग का सेशन हो रहा है। उसमें तवक्को ये की जा रही है कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब एक हाई डोज स्पीच करने वाले हैं, ये भी इम्पोर्टेंट है। और फिर इसी ही पस मंज़र में अगर देखे जाए तो इमरान खान के लिए जो अंदरूनी मसाइल हैं वो भी बड़े सीरियस हो रहे हैं। आज जो हज़ारा से उनकी एक खातून MP हैं, उन्होंने जो बात की है, जो जब खान साहब 2 दिन पहले पेशावर गए थे तो उस इजलास में नहीं गई थी, उन्होंने बरमला कह दिया है कि हम इसलिए नहीं गए थे कि खान साहब हज़ारा को नज़रअंदाज कर रहे हैं,
سینٹ کے الیکشنز میں ہزارہ کو 3 سیٹیں ملنی چاہیے تھی، لیکن ایک ہزارہ کو نظر انداز کیا گیا ہے، اور اب سارے فیصلے جو ہیں وہ پشاور سے ہو رہے ہیں۔ یہ خان صاحب کے ویسے بھی گورننس کے حوالے سے یہ معاملات ہیں کہ ان کے بہت سارے معاملات جو ہیں وہ پشاور پس منظر میں ہو رہے ہیں، تو اس لیے بہت بڑی شرمندگی بھی ہو رہی ہے ان کے لیے، اور مشکلات بھی پیدا ہو رہے ہیں۔ صرف یہ خاتون ملیحہ جو ہیں ان کے بیان کا معاملہ نہیں ہے، یہ پوری اس بیان کو ریفلیکٹ کرتا ہے جو اس وجہ سے یہ 20 کے قریب ایم پی ایز ایم این ایز نہیں آئے تھے۔ یہاں آپ کو پتہ ہے کہ سندھ میں تو ایک پی ٹی آئی میں، جیسے ایک گزشتہ ولاگ میں بات کر چکا ہوں کہ گتھم گتھا ہیں لوگ، اور ایک دوسرے کے گلے میں ہاتھ لگے ہوئے ہیں۔ یہاں سندھ میں پی ٹی آئی کے پرانے رہنما ہیں، اور وہ ان کی سابق وزیر اعلیٰ سندھ رہے ہیں لیاقت جتوئی صاحب، انہوں نے خط لکھا ہے عمران خان کو، اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر 2 دن کے اندر وہ خط کا جواب نہیں آ جاتا تو پھر 26 تاریخ کو وہ اپنے ہم خیالوں کا ایک اجلاس بلا رہے ہیں، پارٹی کا اجلاس بلا رہے ہیں، اور اس میں وہ اسٹریٹجی طے کریں گے۔ انہوں نے بڑے سیریس الزامات لگائے ہیں کہ پی ٹی آئی کو گورنر ہاؤس میں یا کراچی میں ایک لابی ہے جس نے یرغمال بنایا ہوا ہے، ہائی جیک بنایا ہوا ہے، اور وہ فیصلے سازی اس انداز میں کرتے ہیں کہ وہ ان کو کچھ پتہ نہیں ہوتا ہے۔ سینٹ کے الیکشن میں جو کچھ ہوا ہے، ٹکٹس کی جو تقسیم پہ بھی ان کو ریزرویشنس ہیں، اور وہ وہی ہیں۔ صرف یہ نہیں ہوا ہے، بلکہ لیاقت جتوئی نے جو الزام لگایا تھا سیف اللہ ابڑو ٹیکنوکریٹ سیٹ پہ جو کھڑے ہوئے تھے، جن کی نامینیشن کورٹ میں بھی رد ہوا ہے، لیکن اب وہ پھر چیلنج کر لیا ہے انہوں نے اس کو۔ انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان نے یہ ٹکٹ 35 کروڑ روپے میں بیچی ہے۔ شہباز گل بھی میدان میں آ گئے ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ لیاقت جتوئی کے پاس اگر کوئی ثبوت ہے تو وہ پیش کرے، ورنہ سخت کارروائی ہوگی۔ اب کیا سخت کارروائی کریں گے ہمیں پتہ نہیں ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ سیف اللہ ابڑو نے 2 ارب روپے کا ہرجانے کا نوٹس لیاقت جتوئی کو سرو کر دیا ہے۔ اب وہ ظاہر ہے یہ جو گفتگو کرے گا، جو معاملات کریں گے، ان کے اوپر یہ جس طریقے سے چڑھ دوڑتے ہیں، جیسے شہباز گل آ گیا، فیاض ذوالحسن چوہان نے گزشتہ دنوں پھر یہی بات کی تھی، ان کے اوپر بھی تنقید ابھی تک جاری ہے۔ ان کو نوٹس دے دیا ہے، اور پھر اس سے پہلے ان کا ایک اور اتحادیہ ہے ارباب رحیم صاحب، ظاہر ہے ان کے لوگ بھی اسمبلی میں جی ڈی اے کے ممبرز وغیرہ بھی ہیں، وہ ناراض ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جب عمر کوٹ میں الیکشن ہوا تو ان کو کوئی مدد نہیں کی گئی۔ تو یہ اس قسم کی بھنور میں پھنسی ہوئی ہے پی ٹی آئی حکومت۔ نہ صرف یہ بلکہ سینٹ کے الیکشن جو ہیں اس الیکشن سے پہلے ان سے نہ صرف اپنے لوگ سنبھالے نہیں جا رہے ہیں، ان میں وہاں مریم نواز تو کہہ رہی ہے کہ ایم این ایز بھاگ رہے ہیں، بغاوت ہو چکی ہے۔ ظاہر ہے یہ خبریں بلوچستان میں دیکھیں، یار محمد رند ان سے ناراض ہیں، یہاں دیکھیں، اور بہت سارے لوگ یاد ہیں بی اے پی اور ان کے معاملات ابھی تک سیٹل نہیں، ان کے اتحادیوں کے معاملات سیٹل نہیں ہو رہی ہیں۔ کے پی کے کی خبریں ہم آپ سے بتا رہے ہیں، اور یہ آج تک بھی ایک دوسرے کو خاطریاں کروا رہے ہیں پنجاب میں، پی ایم ایل کیو چودھری برادران اور پی ٹی آئی، کہ ہم کٹھے رہیں گے بھائی، کٹھے رہیں گے تو اس کا عملی مظاہرہ ہو، وہ نہیں ہو رہا ہے۔ لیکن ایک ڈیولپمنٹ یہ بھی کل ہونی ہے، ان کے لیے پریشانی ایسے بھی ہوگی کہ بلاول بھٹو لاہور پہنچ رہے ہیں، اور مریم نواز کے ساتھ ان کی ملاقات ہو رہی ہے۔ پھر اگلے دنوں جو ہے وہ مریم کا تو پڑاؤ اگلے دنوں 27 سے لاہور میں ہے، لیکن اطلاعات یہ ہیں کہ بلاول بھٹو بھی پڑاؤ ڈالنے والے ہیں اسلام آباد میں۔ تو یہ بہت ہی ٹف کانٹیسٹ ہے، لیکن اس میں خطرناک صورتحال یہ ہے کہ عمران خان سے حکومت چل نہیں پا رہی ہے۔ سینٹ کے الیکشن کا فیصلہ نہیں ہو رہا ہے، سیٹس پہ تکرار ہے، ان کی پارٹی آپس میں ٹکرائی ہوئی ہے، ٹکٹس پہ سیریس الزامات آ رہے ہیں۔ یہ اس وجہ سے یہ کشتی بیچ بھنور میں پھنسی ہوئی ہے۔ اب ڈوبے کے بچے یہ دیکھنا ہوگا۔ گفتگو سے اجازت، اللہ حافظ۔